एक नामवर फर्टिलिटी डॉक्टर ने अपने पेशा वाराना इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए ख़वातीन मरीजों की ज़िंदगियों के साथ खिलवाड़ किया। इस डॉक्टर ने उनकी मासूमियत का बेरहमी से फ़ायदा उठाया और इन ख़वातीन को टेक्निकल तरीके से स्पर्म डोनेट किए। इस घिनौने अमल के नतीजे में 2 दर्जन से ज़ायद बच्चे इस दुनिया में आए। आज की इस वीडियो में हम आपको उस डॉक्टर के घिनौने जराइम की तफसीलात से आगाह करेंगे कि कैसे उसने अपने मरीजों के साथ खिलवाड़ किया और अपने इख्तियारात का गलत फ़ायदा उठाया। इस लड़की का नाम वी है, जो कि बहुत तेज़ नहीं, आम सी एक लड़की है। वो जूनियर हाई स्कूल में पढ़ती थी और उसकी ज़िंदगी खुशहाल और अच्छे तरीके से चल रही थी। एक दिन उसने अपने हाई स्कूल के एक लड़के के साथ ताल्लुक़ कायम कर लिया, जो ना सिर्फ खुश अखलाक बल्कि उसका बहुत ख्याल रखने वाला लड़का था। इस लड़के को हम एचएस के नाम से पुकारेंगे इस वीडियो में। वी और एचएस के दरमियान रिश्ता कुछ अरसे तक अच्छे अंदाज में चलता रहा। दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे और उनके ताल्लुकात में किसी किस्म की तलखी नहीं थी। वक्त के साथ साथ बगैर किसी रंजिश ना या कह लें कि नाखुशगवार यादों के उनका रिश्ता कुदरती तौर पे ख़त्म हो गया। दोनों ने अपनी ज़िंदगी के नए सफ़र का आगाज़ कर दिया और फिर एक दूसरे की तरफ इस हवाले से मुड़ के भी न देखा। वक्त गुजरता गया और काफ़ी साल बीत गए। वी अब एक बालिग औरत बन चुकी थी। वो एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही थी। वो शादीशुदा थी और बच्चों की माँ थी। लेकिन उसकी ज़िंदगी ने अचानक एक नया मोड़ लिया। वी को कुछ गैर मुतवक्किल सेहत के मसाइल का सामना करना पड़ा, जो उसके ख़ानदान में पहले कभी नहीं हुए थे। इस वजह से वो थोड़ी सी परेशान थी कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक दिन अपनी सेहत की हिस्ट्री जानने की कोशिश में वी ने घर पर किए जाने वाले डीएनए टेस्ट का फैसला किया, ताकि वो अपनी सेहत के हवाले से अच्छी तरह मालूमात हासिल कर सके। उसने अपना टेस्ट लिया, उसे लैब भेजा और फिर बेसब्री के साथ उनके नताइज का इंतज़ार करने लगी। और 3 से 4 हफ्ते गुजरने के बाद बाला आखिर उसके टेस्ट उसके हाथ में थे, यानी उनकी रिपोर्ट्स उसको मिल चुकी थीं। लेकिन ये नताइज वो नहीं थे जिनकी वो तवक्को कर रही थी, क्योंकि टेस्ट तो उसने अपनी हेल्थ की हिस्ट्री के हवाले से किया था, मगर मौसूल होने वाली जो रिपोर्ट्स थीं, जो उनके नताइज थे, उसकी सेहत की तारीख के बारे में तो कुछ नहीं बता रहे थे। अलबत्ता एक हैरानकुन इंकशाफ ज़रूर कर दिया उन्होंने, और वो इंकशाफ ये था कि वी के जो वालिद हैं जिन्होंने उसको पाला है, वो उसका हयातियाती या हकीकी वालिद नहीं है। ये खबर या ये रिज़ल्ट उस पर बिजली बन के गिरते हैं। ये इंकशाफ वी के लिए एक गहरा सदमा भी साबित होता है। अगर वी की जगह कोई और भी होता तो उसे भी इस तरह के नताइज और इनसे जुड़ी चौंका देने वाली मालूमात जानकर शदीद झटका लगना था। ऐसी हकीकतें जो आपकी ज़िंदगी के बुनियादी नज़रियात को हिला के रख दें, उनको कबूल करना किसी के लिए भी आसान नहीं होता। इस सारी सूरत हाल के बाद वी ने फ़ौरन अपनी माँ से रुजू किया और उससे गुफ्तगू की जो नताइज आए थे उस हवाले से, और उससे जवाब तलब किया। उसकी माँ ने एतराफ़ किया कि हाँ, 1980 की दहाई में वो और उसके वालिद एक फर्टिलिटी क्लिनिक गए थे। वी को यह हकीकत तो पहले से मालूम थी, लेकिन वो हमेशा ये समझती रही कि उसके वालिद, यानी वो शख्स जिसने उसे पाला पोसा था, वो ही डोनर था। वो यही मानती थी कि उसके वालिदैन ने क्लिनिक के ज़रिए उसकी माँ को प्रेगनेंसी में हेल्प आउट किया था। लेकिन उसकी माँ ने उसको कहा, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, तुम्हारे वालिद का सॉस काम नहीं कर रहा था, इसलिए हमने एक गुमनाम डोनर का इंतखाब किया। वो डोनर कोई मेडिकल स्कूल का तालिब इल्म था जो ये डोनेट कर रहा था, तो इसलिए जो सॉस है तेरे वालिद ने डोनेट नहीं की थी। ये सुनकर वी को एक गहरा धचका लगा, क्योंकि इस हकीकत का सामना करने के लिए वो बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। ये इंकशाफ ना सिर्फ गैर मुतवक्के था, बल्कि उसके लिए जज्बाती तौर पर भी बहुत भारी था। ताहम कम अज़ कम अब वो अपने ख़ानदान की हकीकत से वाकिफ़ हो चुकी थी और उसे अब इस बात की तसल्ली थी
کہ اسے اپنی خاندانی تاریخ کے بارے میں مزید کسی بڑے انکشاف یا غیر متوقع حیرت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ لیکن پھر ایک دن وی کو اپنے 23andMe کے اکاؤنٹ پر ایک غیر متوقع پیغام موصول ہوتا ہے۔ یہ پیغام ایک ایسے شخص کا تھا جو بظاہر اس کے سوتیلے بہن بھائیوں میں سے ایک تھا۔ ان DNA ویب سائٹس کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے سوتیلے بہن بھائی کون ہیں، اور پیغام بھی وی کو اسی ویب سائٹ پر اس کے اکاؤنٹ پہ ہی ملا تھا۔ یہ شخص وی کو لکھتا ہے اور انکشاف کرتا ہے کہ اسے معلوم ہے کہ ان کا حقیقی والد یا حیاتیاتی والد جو ہے وہ کون ہے۔ وہ اصلی سپرم ڈونر جو مبینہ طور پر میڈیکل سکول کا طالب علم تھا، وہ اس کے حوالے سے بات کر رہا تھا۔ لیکن اصل حقیقت نے وی کے ہوش اڑا دیے۔ وہ کوئی میڈیکل طالب علم نہیں تھا۔ ان کا حقیقی والد جو کہ ڈونر تھا، وہ در حقیقت ڈاکٹر کالویل تھا۔ یہ وہی ڈاکٹر کالویل تھا جو وی کی ماں کا فرٹیلیٹی ڈاکٹر تھا۔ بظاہر وہ اپنے مریضوں کو یقین دلاتا تھا کہ وہ گمنام ڈونرز کا خصوصی ساس استعمال کر رہا ہے، لیکن اصل میں وہ خفیہ طور پر اپنے مریضوں کو اپنی ساس سے فائدہ پہنچا رہا تھا، اور وہ ڈاکٹر یہ سب کچھ ان کی اجازت کے بغیر کر رہا تھا۔ اتنا امپورٹنٹ کام، اور وہ بھی غیر قانونی طریقے سے وہ کر رہا تھا۔ لیکن کہانی یہی ختم نہیں ہوتی۔ ڈاکٹر نے یہ کام صرف وی کی ماں اور اس کے سپیلے بہن بھائیوں کی ماں کے ساتھ ہی نہیں کیا تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ ڈاکٹر بے شمار خواتین کے ساتھ یہ مکروہ فعل سر انجام دے چکا تھا۔ وی کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس کے کم از کم 22 اور سوتیلے بہن بھائی موجود ہیں جو اب تک سامنے آ چکے ہیں، اور مزید پتہ نہیں کتنے آنے والے تھے جن کے ساتھ اس ڈاکٹر نے اسی طرح کا گھناؤنا کام کیا تھا۔ 1 سال بعد رات کے وقت وی اپنے دوستوں کے ساتھ ڈنر پر تھی۔ اس کے دوست اس سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، کیسے حالات چل رہے ہیں، کوئی نئی تازی سناؤ۔ اس پر وی فوراً اپنی کہانی سنانا شروع کر دیتی ہے۔ وہ ان کو بتاتی ہے کہ میں نے اپنا DNA ٹیسٹ کیا اور مجھے معلوم ہوا کہ میرا حقیقی والد دراصل میری ماں کا فرٹیلیٹی ڈاکٹر تھا، اور میرے تقریباً 2 درجن سے زائد سوتیلے بہن بھائی بھی ہیں۔ اس انکشاف کے بعد وی کے دوست حیرت زدہ ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے، اور وہ وی کی کہانی کو بڑے غور سے سننا شروع کر دیتے ہیں، جیسے وہ کسی سنسنی خیز کہانی کے سننے والے ہوں۔ وی کے دوستوں میں سے صرف ایک دوست ایسا تھا جو اس کہانی کو غور سے نہیں سن رہا تھا، بلکہ وہ بہت زیادہ اس میں انوالو ہو چکا تھا، اور یہ وی کا وہی ہائی اسکول والا دوست تھا جس کا نام HS تھا۔ وہ فوری طور پہ اس کی کہانی میں شامل ہوتے ہوئے اسے کہتا ہے کہ میرے والدین بھی 80 کی دہائی میں کسی فرٹیلیٹی کلینک پر گئے تھے۔ فوری طور پہ HS اپنے گھر واپس جاتا ہے، اور وہ بھی وی کی طرح اپنا DNA ٹیسٹ کرتا ہے تاکہ وہ بھی جان سکے کہ کیا اس کی کہانی بھی کہیں وی کے جیسی تو نہیں ہے۔ ٹیسٹ کرنے کے بعد وہ رزلٹ کے لیے ان کو بھیج دیتا ہے، اور پھر بڑی بے صبری اور بے تابی کے ساتھ نتائج کا انتظار کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ اس کو اس کا سٹیٹس معلوم ہو سکے۔ کچھ مہینوں بعد وی اپنی فیملی کے ساتھ موسم گرما کی چھٹیاں منانے کی تیاری میں مصروف تھی کہ اچانک اس کے فون پر ایک پیغام آیا۔ یہ پیغام HS کی طرف سے تھا، اور اس میں اس کے DNA ٹیسٹ کے نتائج کا اسکرین شاٹ موجود تھا۔ لیکن یہ نتائج اپنے ساتھ ایک ایسا انکشاف لے کر آئے جس نے وی کے ہوش اڑا کے رکھ دیے۔ پیغام میں لکھا تھا، تم میری بہن ہو۔ HS اس کو کہہ رہا ہے کہ تم میری بہن ہو، اور ان کے حوالے سے ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ ان کا تعلق کیا تھا، پھر بتاتے ہیں۔ اس حیرت انگیز انکشاف میں سب سے زیادہ ہولناک پہلو وہ حقیقت تھی جس نے وی کو اندر سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ صرف یہی نہیں کہ وی اور HS نے ہائی اسکول میں ایک دوسرے کو ڈیٹ کیا تھا، بلکہ ان کے درمیان جنسی تعلق بھی رہ چکا تھا۔ یہ جان کر وی کو ادراک ہوا کہ اس نے نادانستہ طور پر اپنے سوتیلے بھائی کے ساتھ تعلق بنا لیا تھا۔ یہ انکشاف اس کی زندگی کا سب سے خوفناک اور ناقابل فراموش لمحہ بن گیا۔ بہرحال یہ ساری صورتحال جاننے کے بعد کچھ سوتیلے بہن بھائی
डॉक्टर काल्डवेल के खिलाफ मुकदमा दायर करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर इनके लिए इंसाफ का हसूल एक मुश्किल चैलेंज साबित हो सकता है, क्योंकि डॉक्टर की उम्र 80 साल से ज़्यादा हो चुकी है और एक दहाई से ज़्यादा अरसा कबल तक कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने जो मेडिकल लाइसेंसेस हैं उनको सरेंडर कर दिया है, या आप ये कह सकते हैं कि उन्होंने उनका इस्तेमाल करना छोड़ दिया है। मतलब उनके खिलाफ अब जो प्रोफेशन है उस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता। और सबसे अहम बात यह है कि फ़िलहाल अमरीकी रियासत जो जिसमें ये वाक़या हुआ था उसमें फर्टिलिटी फ्रॉड के ख़िलाफ़ कोई कानून मौजूद नहीं है, जो इस डॉक्टर के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई को मज़ीद पेचीदा बना देगा।